we will prove that square root 2 is an irrational number. इसके लिए आप एक स्टेटमेंट देखें कि if square root 2 is not equal to p by q then square root 2 is irrational. यानी कि ये हमने लिखा है p implies q. p is square root 2 is not equal to p by q and q is square root 2 is irrational. इसको हम ये भी लिख सकते हैं कि square root 2 is rational implies square root 2 can be written as p by q. यानी कि if square root 2 is rational then square root 2 is equal to p by q. ये है not q implies not p. मीन के square root 2 is irrational नहीं है तो ये rational है. square root 2 not equal to p by q है तो इसका negation क्या है? square root 2 is equal to p by q. अब ये दो स्टेटमेंट्स हैं, p implies q और not q implies p. हम इसको इस स्टेटमेंट से प्रूव करेंगे. if not q implies not p, अगर ये प्रूव कर दें तो ये प्रूफ हो जाता है. ये दोनों इक्विवेलेंट हैं. इसको हम चेक कर लेते हैं ये इक्विवेलेंट क्यों हैं. p implies q का अगर टेबल बनाएं तो ये 0 0 1 1, ये 0 1 0 1 और इम्प्लाइज क्या होगा? ये 0 होगा, ये 1 1 1. इसके कोरस्पॉन्डिंग चेक करें. नॉट q implies नॉट p. अब q का नॉट लिखेंगे तो ये 1 0 1 0, p का नॉट लिखेंगे तो ये 1 1 0 0 और इसका इम्प्लाइज लिखेंगे तो ये 0 ये 1 1 1. इम्प्लीकेशन सिर्फ एक कंडीशन में फॉल्स होता है कि जब p ट्रू हो और q फॉल्स हो. यहाँ पे भी देखें ये फर्स्ट वाला ट्रू, सेकंड वाला फॉल्स, तो ये फॉल्स, अदरवाइज ये ट्रू होता है. अब देखें ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं ये इनका ट्रूथ टेबल सेम है तो ये दोनों इक्विवेलेंट हैं. यहाँ से हमें पता चला p implies q जो है ये इक्विवेलेंट है नॉट q implies नॉट p के. अगर हमने इसको प्रूव करना है तो इसको प्रूव कर दें, इसको अगर प्रूव करना है तो इसको प्रूव कर दें, तो दोनों प्रूव हो जाते हैं. दोनों तरफ से कर सकते हैं. हमारे पास ये स्टेटमेंट है ओरिजिनल जो है तो इसको हम इससे प्रूव करते हैं. हम ये प्रूव करेंगे. इसके लिए हम क्या लिख सकते हैं? लेट्स सपोज दैट स्क्वायर रूट 2 इज रैशनल. अगर ये रैशनल है तो हम इसको p ओवर q की फॉर्म में लिख सकते हैं. p ओवर q इज इक्वल टू स्क्वायर रूट 2. अब यहाँ पे p और q जो है ये बिलोंग टू इंटीजर हैं और q पे कंडीशन क्या होती है? ये नॉट इक्वल टू 0 होना चाहिए. 0 से डिवाइड नहीं कर सकते. यहाँ पे एक और चीज़ है कि p ओवर q इज इन इट्स लोएस्ट फॉर्म. अब ये लोएस्ट फॉर्म का क्या मतलब है? लोएस्ट फॉर्म का मतलब है कि अगर हमारे पास p ओवर q इस तरह का है 30 ओवर 25 तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? दिस इज इक्वल टू 5 टाइम्स 6 5 टाइम्स 5. अब देखें ये इसमें 5 जो है वो कॉमन फैक्टर आ रहा है, ऊपर नीचे 5 कॉमन आ रहा है तो इसको काट के अगर हम लिखें तो ये बनेगा 6 बाय 5. अब ये जो फॉर्म है ये लोएस्ट फॉर्म नहीं है, ये लोएस्ट फॉर्म है. इसमें फर्दर हम डिवाइड नहीं कर सकते. तो यहाँ पे कहने का मकसद ये है कि p ओवर q इस तरह का, इसमें कुछ कॉमन फैक्टर नहीं है, फर्दर डिवाइड नहीं हो सकता. तो एंड पे हमारे आंसर में जो है वो इस तरह का p आता है कि p बाई q जो है ये इक्वल टू आता है 2r बाय 2s. इसका मतलब है ये 2 कॉमन फैक्टर आ गया तो ये p ओवर q लोएस्ट फॉर्म में नहीं है तो एक कॉन्ट्राडिक्शन आ गया. इसका मतलब है कि ये हमने जो सपोज किया था ये गलत है. अब हम क्या करेंगे? दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो ये p बाई q स्क्वायर इज इक्वल टू स्क्वायर रूट 2 स्क्वायर. तो ये बन जाएगा p स्क्वायर ओवर q स्क्वायर इक्वल टू 2. अब दोनों तरफ q स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा p स्क्वायर इज इक्वल टू 2q स्क्वायर. अब यहाँ से हमें पता चलता है कि p स्क्वायर 2 का मल्टीपल है.
2 کا ملٹیپل ہے تو یہ پی اسکیئر جو ہے وہ ایون ہے. یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پی اسکیئر جو ہے وہ ایون نمبر ہے کیونکہ یہ 2 کا ملٹیپل ہے which implies پی اسکیئر از ایون نمبر. ہمارے پاس ایک پروف ہے کہ ایون کا پروڈکٹ ہی ایون ہوتا ہے، کہ یعنی کہ اگر پی اسکیئر جو ہے وہ ایون ہے، پی انٹو پی ایون اس کو لکھ سکتے ہیں، تو اس میں پی جو ہے وہ ایون ہوگا، ایون انٹو ایون ہی ایون ہوتا ہے. یہاں سے ہمیں پتہ چلا پی از این ایون نمبر. یہ آپ چھوٹی سی ایگزامپل دیکھیں کہ 2 انٹو 2 جو ہے یہ 4 ہوگا، اسی طرح 4 انٹو 4 6، یا کوئی بھی ایون نمبر کا پروڈکٹ ایون ہی ہوگا. یہ آپ کوئی بھی دیکھ لیں، یہ پروف ہے. اگر ہم 3 انٹو 2 کریں تو یہ 6 ہے. ایسا پاسبل ہے کہ ایک ایون ہے ایک اوڈ ہے، ڈیفرنٹ ہے، لیکن 3 انٹو 3 جو ہے یہ کبھی بھی ایون نہیں آئے گا، یا 4 انٹو 4 یا اسکیئر جو ہے نا وہ ایون کا ہی ایون آئے گا اور اوڈ کا اوڈ ہی آئے گا. تو یہاں سے امپلائز ہوا پی از ایون نمبر. تو یہاں سے امپلائز ہوگا پی از اکول ٹو 2r، یعنی کہ پی کو ہم 2r کی فارم میں لکھ سکتے ہیں. 2 ٹائم کوئی نمبر یعنی کہ ایون نمبر کے لیے یہ 2 کا پروڈکٹ ہوتا ہے. اور یہ پی از اکول ٹو 2r کی ویلیو اس ایکویژن میں رکھ دیں. ایکویژن نمبر 1 اگر ہم نے اس کو نام دیا ہے تو ہم اس کو کریں گے پٹ پی از اکول ٹو 2r ان ایکویژن 1. تو یہ بنے گا 2r اسکوئر از اکول ٹو 2q اسکوئر. تو یہاں سے بنا یہ 4r اسکوئر از اکول ٹو 2q اسکوئر. تو یہ 2 سے ڈیوائڈ اگر کر دیں دونوں طرف تو یہ 2r اسکوئر از اکول ٹو q اسکوئر. اب یہاں سے سیملر آرگومنٹس ہیں کہ q اسکوئر از اکول ٹو 2r اسکوئر، اس کا مطلب ہے q اسکوئر ایون ہے، اس کا مطلب ہے کہ q ایون ہے. اگر q ایون ہے تو ہم اس کو لکھ سکتے ہیں q از اکول ٹو 2 ٹائم s. اب دیکھیں یہ ہمارے پاس ایکویژن نمبر 2 یہ ہے اور ایکویژن نمبر 3 یہ ہے. یہاں سے ہمارے پاس p از اکول ٹو 2r ہے ایون، یعنی کہ یہاں پہ q از اکول ٹو 2r یعنی کہ ایون، اور اس کو ہم لکھ سکتے ہیں p اوور q از اکول ٹو 2r اوور 2s. اب دیکھیں یہ اوپر نیچے ایک فیکٹر ہے جو کامن آ رہا ہے 2، لیکن ہمارے پاس p اوور q از not in its lowest form, which implies p over q is not rational, which implies square root 2 is not rational.